बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौजू औरत का शोबा नर्सिंग और डाइवो जहाज़ वग़ैरह में सर्विसेज। याद रखें कि औरत की तालीमी और माशी सरगर्मियों के हवाले से इस वक्त हमें दुनिया में 3 किस्म के नज़रियात नज़र आते हैं। एक नज़रिया तो ये है कि बिल्कुल इसका ये सारा सिलसिला नाजायज़ है, यानी उसको सिर्फ घर के अंदर चादर और चारदीवारी में ही रहना चाहिए और वो किसी भी किस्म की तालीमी या माशी सरगर्मियों के लिए बाहर नहीं निकल सकती। इस तरह के जो नज़रियात हैं देहाती बाज़ रिवायत पसंद लोग, या इसी तरह मशहूर था कि TTP जो पाकिस्तानी तालिबान थे उनके यहाँ, या पहले दौर के अफ़गान तालिबान के हवाले से ये बातें मशहूर थीं, अब सही थी या गलत थी। और इसी तरह कुछ उलमा भी इस हवाले से किसी कदर थोड़ा मुतशद्दिदाना नज़रिए भी रखते थे। मसलन मुफ्ती रशीद अहमद लुधियानवी रहमतुल्लाह अलैह उनके हवाले से कि वो मदारिस बनात के भी कायल नहीं थे। तो इस तरह के कुछ हजरात के नज़रियात थे। बहरहाल अब उसमें मुख्तलिफ मराहिल और मरातब भी थे, ये नहीं कि सबके एक दर्जे के ख़यालात थे या नज़रियात थे, लेकिन तरतीब यही जारी थी कि घर से बाहर निकलना उसका ये ठीक नहीं है। इस हवाले से तकरीबन मुत्तफ़िक नज़र आते थे। दूसरा नज़रिया ये था कि बिल्कुल बाहर जा सकती है औरत और उसमें उसके लिए किसी किस्म की कोई पाबंदी नहीं है, बिल्कुल मर्द की तरह है। उसके शाना बशाना जो हुकूक मर्द के हैं, जिस मैदान में जिस शोबे में जहाँ तक, तो वो सारे हुकूक गोया इसी के हैं और मर्द और औरत में इस लिहाज से कोई फ़र्क नहीं रवा नहीं है। चुनाचे बेमुहाबा मखलूत निज़ाम तालीम, मखलूत निज़ाम सर्विसेज और मुख्तलिफ हर शोबे के अंदर जो है मर्द औरत की बिल्कुल जो जिनसी तफरीक है इसको ख़त्म कर दिया गया। तो जैसे कि आज हमें दुनिया में अमूमी तौर पर यही फ़िज़ा नज़र आती है। ज़ाहिर बात है कि ये दोनों नज़रियात एतदाल से दूर हैं, हद एतदाल से, और दूसरा नज़रिया तो बिल्कुल जो है वो शरई उसूलों के बिल्कुल मुतसादिम है। तीसरा नज़रिया जो हद एतदाल वाला है और वो ये है कि तालीमी और माशी यानी शरई और बशरी तकाज़ों के तहत अगर औरत घर से बाहर निकलती है और हदूद शरीयत और क़ुयूद शरीयत की पाबंदी करते हुए निकलती है इन बुनियादी ज़रूरियात की तकमील के लिए, तो उसके लिए निकलना जायज़ है। अब उसमें चाहे तालीमी सरगर्मियाँ हों या माशी सरगर्मियाँ हों, कोई ऐसी बुनियादी ज़रूरियात की तकमील के लिए उसको निकलना पड़ता हो तो शरई हुदूद की पासदारी करते हुए बिल्कुल जायज़ होगा। और यहाँ ये भी याद रखें कि इस्लाम ने औरत के जो बुनियादी ज़रूरियात हैं उसमें मर्दों को मुकल्लफ़ बनाया है। मसलन उसके वालिद को मुकल्लफ़ बनाया है, उसके बेटे को, भाइयों को मुकल्लफ़ बनाया है और शादी के बाद उसके शोहर को मुकल्लफ़ बनाया है। नान, नफ़का, सुकना, महर, इन सारी चीज़ों में उसको पाबंद रखा है। तो गोया इसकी जुमला ज़रूरियात मर्दों के सरों पर रखी हैं। तो उसके मकसद भी यही हुआ कि ये इन चीज़ों में न पड़े, बल्कि ये सिर्फ खानादारी के उमूर, खानगी उमूर जो घर के हैं, घरेलू उमूर, उनको सरअंजाम दें और इसी में उसकी इफ़्फ़त और असमत का तहफ़्फ़ुज़ भी है और हया और मुरव्वत का तहफ़्फ़ुज़ भी है। वगरना जिन मुआशरों में जब इन हद एतदाल से गुज़रती हैं, निकलती हैं बाहर, वहाँ की तबाहियाँ और बर्बादियाँ आज हमारे सामने हैं, कोई ढकी छुपी चीज़ें नहीं हैं। अच्छा, यहाँ पर अब ये इस तमहीद के बाद याद रखें कि नर्सिंग का जो सिलसिला है या डाइवो के अंदर या जहाज़ों में जो लड़कियाँ खिदमात संजाम देती हैं, तो ये सिलसिला क़त्अन इस्लाम के उसूलों के मुवाफ़िक़ नहीं है, बल्कि मुतसादिम है और ये सरासर बेग़ैरती है और इज्तिनाब लाज़िम है। बल्कि इसमें जो इनके वालिदैन भाई हैं, जो इनके घर के मर्द हैं, उनको तो ज़्यादा हया करनी चाहिए, शर्म करनी चाहिए कि उनकी लड़कियां गैर महरमों की खिदमत गुजार होते हुए नज़र आती हैं। उनको इस हवाले से ज़रा होश के नाखिल रहने चाहिए। हया और शर्म, इन चीज़ों को थोड़ा सा अपने करीब छोड़ना चाहिए। और अगर किसी औरत के बुनियादी ज़रूरियात हैं और उसका कोई महरम नहीं है या महरम है लेकिन वो महरम गोया गैर महरम हो चुका है, दूर हो चुका है या दुयूसियत में चला गया है और गाफिल हो चुका है इसके बुनियादी ज़रूरियात से, तो ऐसी सूरत में ये लाचारी और बेबसी में अगर है
تو استغفار کرتے ہوئے ٹھیک ہے نکلے باہر، اور حجاب اور پردہ کے ساتھ حتی الامکان شرعی حدود کی پھر بھی پاسداری کرتے ہوئے یہ چلے گی. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ اپنا پیٹ بھرنے کے لیے پھر بھی جا کے غیر محرموں سے باتیں کرے، یا ان سے جا کے جو ہے وہ اپنے پردے کو چاک کرے، یا بے حیائی کے جو ہے واقعات کا، اس قسم کے حادثات کا ارتکاب کرے. یہ چیزیں اس کے لیے پھر بھی جائز نہیں ہوں گی. باقی یہاں پر یہ جو کہا جاتا ہے کہ دور خیر القرون کے اندر صحابیات عورتیں جو ہے جاتی تھیں اور جنگوں کے اندر مرہم پٹی کیا کرتی تھیں زخمیوں کی، تو جب وہ جائز تھا تو آج نرسنگ کا شعبہ بھی اسی وجہ سے جائز ہے. لڑکیاں جو ہے غیر محرم مردوں کی مرہم پٹی وغیرہ یہ چیزیں کر سکتی ہیں. یہ طریقے کا یہ استدلال، یہ دلیل پکڑنا ٹھیک نہیں ہے، غلط ہے. اس کی پہلی وجہ یہ ہے کہ وہ حالت جنگ تھی اور یہ حالت امن ہے. حالت جنگ پر قیاس کرنا حالت امن کو، یہ عقل سے بالکل متصادم بات ہے. ظاہر بات ہے حالت جنگ اور حالت امن میں زمین آسمان کا فرق ہے. ہاں اگر آج بھی حالت جنگ ہو اور حالت جہاد ہو اور مرد لڑنے میں مصروف ہوں تو عورتوں کے لیے آج بھی گنجائش ہے کہ وہ پردے کے اہتمام کے ساتھ وہ یہ خدمات سر انجام دے سکتی ہیں. لیکن یہ حالت جنگ کے واقعات اور مسائل ہیں، نہ کہ حالت امن کے. دوسرا یہ کہ وہ مقدس دور تھا، خیر القرون تھا، بہترین دور تھا، اور مقدس شخصیات تھیں کہ جن کی تقدس کو قرآن نے بیان کیا ہے. تو آج کا دور شر القرون ہے اور اکثریت یہاں پر شرارتیوں کی اور فسادیوں کی اور نصر بازوں کی اور مفسدین کی ہے. تو آیا آج کی اس بے قرار روی اور فحاشی اور عیاشی کے دور میں اور اس قسم کی طبیعتوں والے دور میں کس طرح اس کو اس مقدس دور پر قیاس کیا جا سکتا ہے؟ نمبر 3، دیکھیں اس دور میں جماعت کے ساتھ عورتیں نماز پڑھتی تھیں، لیکن بعد میں کرتے کرتے منع ہو گیا، اور آج عورتیں جماعت کی نماز وہ بھی جو ہے ان سے چھڑا دی گئی، اور آج گھروں کے اندر گھر میں چھپ کے جو نماز ادا کر رہی ہے 27 نمازوں کا ثواب حدیث کے مطابق وہاں اس کو بتایا گیا ہے. تو جب جماعت جیسی ایک عظیم جو ہے عبادت یا ایک عظیم چیز جو ہے جب اس سے اس کو چھڑا دیا گیا ہے، تو پھر یہ پیٹ کے دندوں کے لیے جب کہ باپ بھائی شوہر وغیرہ سارے موجود ہوں، زندہ ہوں، اور یہ پھر بھی جو ہے اضافی ایکسٹرا چیزیں جمع کرنے کے لیے، دنیا بٹورنے کے لیے باہر نکل کے اس قسم کے کام کرے، غیر محرموں کے ساتھ سلسلے اس کے ہوں، تو یہ قطعاً ناجائز ہوگا، اور یہ اس سے بھی سمجھا جا سکتا ہے. نمبر 4، عورت اگر مریضہ ہے تو وہاں پر بھی فقہا یہی کہتے ہیں کہ جب تک اس کا علاج کسی خاتون ڈاکٹر سے ہو سکتا ہے تو اس سے کروایا جائے. ہاں اگر خاتون ڈاکٹر نہیں ہے یا وہ 3rd کلاس کی ہے، اور پھر ایسی صورت میں اگر اسپیشلسٹ مرد ہی مل رہا ہے تو پھر اس سے علاج کرانا جائز ہے، گنجائش ہے. البتہ وہ اس کا سطر اس قدر ہی کھولے گا جہاں تک ضروری ہوگا، اس سے زیادہ سطر اس کو بھی اس کے سامنے کھولنے کی اجازت نہیں ہے. جب یہ عورت مریضہ ہے تو یہ اصول سارے فقہا بیان کر رہے ہیں، تو پھر جب دوسرے مرد جو ہیں وہ مریض ہوں تو ان کا علاج یہ ہر قسم کی قیدوں سے اور شرطوں سے آزاد ہو کر سکتی ہے. یہ کون سا فلسفہ ہو گیا؟ اس وجہ سے اس کو بھی دیکھنا چاہیے. اور آخر میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ایک عمومی اصول شریعت و حیا بھی ہے، شریعت و اخلاق کا ایک عمومی اصول بھی ہے. وہ یہ ہے کہ ہر حیادار اور پاک باز اور عقل مند اور باشعور انسان کے ہاں، مسلمان کے ہاں سب سے پہلی قیمتی چیز جو ہوتی ہے وہ ایمان ہے، اس کا تحفظ کرنا ہوتا ہے. اس کے بعد دوسرے نمبر پر عزت آتی ہے، پھر عزت کا تحفظ کرنا ہوتا ہے. اس کے بعد تیسرے نمبر پر جان آتی ہے، جان کا تحفظ کرنا ہوتا ہے. اس کے بعد چوتھے نمبر پر مال آتا ہے. تو یہاں بڑی عجیب سی بات ہے کہ ایک عورت جس کا باپ شوہر بھائی سارے کمانے والے موجود ہیں، اور یہ پھر بھی شوق پورا کرنے کے لیے اور مال بٹورنے کے لیے، صرف دنیا بٹورنے کے لیے، جبکہ اس کی بنیادی ضروریات گھر میں رہ کر بھی پوری ہو سکتی ہیں، یہ باہر نکل کے ڈائیووں میں، جہازوں میں، یا باہر نکل کے جو ہے وہ اسپتالوں میں غیر محرموں کی اس قسم کی جو ہے بے معاوضہ جو ہے خدمات سر انجام دیتی پھرے، اور اس قسم کے عجیب و غریب قسم کے واقعات بھی پیش آئیں اور بند تھن کے جائے، تو قطعاً یہ شریعت کے بھی خلاف ہوگا اور یہ شرافت کے اور اخلاق کے بھی خلاف ہوگا. اللہ تبارک و تعالیٰ سمجھنے کی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.